बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए 70 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं, जबकि तरक्याती प्रोग्राम अलग होगा। नून लीग के दौर में जनूबी पंजाब के लिए रखी गई रकम कहीं और खर्च कर दी जाती है। उन्होंने कहा कि पंजाब काबीना का अगला इजलास मुल्तान में होगा। जनूबी पंजाब के नौजवानों को सरकारी असामियों का कोटा मिलेगा। आपको अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए 70 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं, जबकि तरक्याती प्रोग्राम अलग होगा। नून लीग के दौर में जनूबी पंजाब के लिए रखी गई रकम कहीं और खर्च कर दी जाती थी। उन्होंने कहा पंजाब काबीना का अगला इजलास मुल्तान में होगा। जनूबी पंजाब के नौजवानों को सरकारी आसामियों का कोटा मिलेगा। आपको अपडेट कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए 70 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। जहांगीर तरीन और अली तरीन की मनी लॉन्ड्रिंग केस में अबूरी जमानत में 22 अप्रैल तक तौसी कर दी गई है। सेशन अदालत का शामिल तफ्तीश होने का हुक्म। दक्षिण कोर्ट में भी 17 अप्रैल तक जमानत मिल गई। अदालत पेशी पर जहांगीर तरीन का पावर शो, 22 एमपीज 8 एमएनएज का इजहार यकजहती। पेशी से पहले भी जहांगीर तरीन की रिहाइशगाह पर अरकान असम्बली का इकट्ठ हुआ। तहरीक इंसाफ के हमख्याल अरकान का वज़ीर आज़म को मुलाकात के लिए दरख्वास्त देने का फैसला। आपको अपडेट कर रहे हैं। जहांगीर तरीन और अली तरीन की मनी लॉन्ड्रिंग केस में अबूरी जमानत में 22 अप्रैल तक तौसी कर दी गई है। सेशन अदालत का शामिल तफ्तीश होने का हुक्म। बैंकिंग कोर्ट में भी 17 अप्रैल तक जमानत मिल गई। अदालत पेशी पर जहांगीर तरीन का पावर शो, 22 एमपीएस 8 एमएनएस का इजहार यकजहती। पेशी से पहले भी जहांगीर तरीन की रिहाइशगाह पर अरकान असम्बली का इकट्ठ। तहरीक इंसाफ के हमख्याल अरकान का वज़ीर आज़म को मुलाकात के लिए दरख्वास्त देने का फैसला भी किया गया है। आपको अपडेट कर रहे हैं। जहांगीर तरीन और अली तरीन की मनी लॉन्ड्रिंग केस में अबूरी जमानत में 22 अप्रैल तक तौसी कर दी गई है। तहरीक इंसाफ में हैं और रहेंगे, पार्टी में नहीं रहेंगे तो कहां जाएंगे? जहांगीर तरीन कहते हैं एफआईआर इस्लामाबाद में बनी, यूएसपी में यहां आई और दस्तखत हुए। इंक्वायरी जरूर कराएं मगर इंसाफ के तकाजों के साथ। तहकीकात किसके कहने पे की जा रही हैं? कानून से भागे नहीं हैं, अपना दिफा करेंगे, अदालत में सुरखरू होंगे। उनका मजीद क्या कहना था, आइए आपको सुनवाते हैं। ये इस्लामाबाद में बनी, एक यूएसबी पे ये यहाँ आई और यहाँ तफ्तीश होने उनकी दस्तखत करके इनको जमा करा दिया। मैं डिमांड ये करता हूँ कि आप ये करें इन्वेस्टिगेशन, एक फेयर टीम बनाएं जिसके ऊपर कोई कंट्रोवर्सी ना हो, जो खुल के इंसाफ के तकाज़ों से काम करे और ये नहीं कि किसी के फोन कॉल पे काम करें। हम कानून की गिरफ्त से नहीं भाग रहे, ना भागेंगे। पीटीआई से मैं अलग नहीं हूँ, मैं है ही पार्टी मेरी, हम सब की पार्टी है ये। हम इसमें नहीं रहेंगे तो कहाँ जाएंगे? जो है ये इस्लामाबाद में बनी, एक यूएसबी पे ये यहाँ आई और यहाँ तफ्तीश होने उनकी दस्तखत करके इनको जमा करा दिया। मैं डिमांड ये करता हूँ कि आप ये करें इन्वेस्टिगेशन, एक फेयर टीम बनाएं जिसके ऊपर कोई कंट्रोवर्सी ना हो, जो खुल के इंसाफ के तकाज़ों से काम करे और ये नहीं कि किसी के फोन कॉल पे काम करें। हम कानून की। दूसरी जानिब मुल्तान में माह रमजान में शहरियों को रिलीफ फ्राहम करने वाले इक़दाम जारी। जिले भर में 11 रमजान बाजार लगा दिए गए हैं। सस्ते रमजान बाजार में 10 किलो आटे का थैला 375 रुपए में दस्तयाब होगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा माजिद क्लासरा से, जो इस वक्त शमसाबाद रमजान बाजार में मौजूद हैं। जी माजिद। जी बिल्कुल, रमज़ान मुबारक में शहरियों को रिलीफ देने के लिए पंजाब हुकूमत की जानिब से 11 जो है वो सस्ते रमज़ान बाजार लगाए गए। मैं इस टाइम मौजूद हूँ शमसाबाद सस्ते बाजार में। यहाँ पर अगर बात करें चीज़ों की तो यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो यहाँ के जो चीज़ों के स्टॉल्स हैं वो लगा दिए गए। यहाँ पर अगर आटे की बात करें तो आटा यहाँ पर जो है वो वाफिर मिकदार में जो है वो शहरियों को दस्तियाब है और 10 किलो केजी का जो है वो थैला जो है वो 375 रुपए में जो है वो फरोख्त हो रहा है। हमारे साथ जो है वो दुकानदार भी यहाँ पर मौजूद हैं जो स्टॉल लगे हुए हैं। सर क्या कहेंगे, आटे की क्वालिटी के हवाले से क्या कहेंगे और कितने में जो है वो फरोख्त कर रहे हैं? ये हुकूमत पंजाब की तरफ से फूड डिपार्टमेंट की तरफ से 375 रुपए का 10 किलोग्राम आटा मिल रहा है और मियारी और बहुत आला आटा इधर मिल रहा है और वाफर मिकदार में मौजूद है। सुबह 8 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक अवेलेबिलिटी है। हर आदमी को आटा मिल रहा है और लोग इंतहाई खुश है और लोगों के खाने के लिए कोई आटे का कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई शॉर्टेज नहीं है। हुकूमत पंजाब ने इस पर बहुत अच्छा काम किया और तमाम जो है ना पब्लिक को बआसानी आटा फराहम हो रहा है।
बहुत तो आला। 10 केजी के अलावा भी कोई आटे का थैला यहाँ पर फरोख्त हो रहा है या सिर्फ 10 केजी? नहीं, फिलहाल अभी 10 केजी है, एसओपी के मुताबिक 10 केजी है। फिर जैसे गवर्नमेंट देखेगी, डिपार्टमेंट देखेगा, जैसे ज़रूरत होगी उसके मुताबिक जो अवेलेबिलिटी बनाई जाएगी। जैसे ज़रूरत होगी जो है वो उस तरह के जो आटे के थैले यहाँ पर जो है वो मुयस्सर किए जाएंगे। अगर मेरे कैमरामैन राणा बिलाल अगर आपको दिखाएं तो यहाँ पर शहरी बड़ी तादाद में यहाँ पर जो है वो खरीदारी भी कर रहे हैं। यहाँ पर मुर्गी की अगर रेट्स की बात करें तो मुर्गी जो है वो 300 जो है वो 6 रुपए में जो है वो फी किलो के हिसाब से जो है वो ब्रेलर मुर्गी जो है वो फरोख्त हो रही है। इसके साला जो मटन का गोश्त है जिसकी मार्केट में जो है वो 1200 में जो है फी किलो के हिसाब से फरोख्त हो रही है। लेकिन शहरी मुतमईन दिखाई दे रहे हैं। शुक्रिया माजिद क्लासरा हमें अपडेट करने का। रुख करेंगे मुल्तान का। मुल्तान शहर में आज से रमजान बाजार फाल कर दिए गए हैं। रमजान बाजार में अशिया खुरनोश मुनासिब कीमतों पर दस्तयाब है। इस वक्त हमारी नुमाइंदा सुहेरा तारिक विलायत आबाद रमजान बाजार में मौजूद है। उनसे वहां की सूरत हाल जानते हैं। जी सुहेरा, बताइएगा। रमजानुल मुबारक की आमद है और इसी हवाले से ज़िला इंतज़ामिया के ज़ेरे इंतज़ाम मुल्तान शहर में आज से रमज़ान बाज़ार फॉल कर दिए गए हैं, जहां पर तमाम अशिया खुरनोश आम मार्केट की निस्बत सब्सिडाइज रेट्स पर दस्तयाब हैं। इस वक्त मैं वलायताबाद के रमज़ान बाज़ार में मौजूद हूँ और इसी तरह के 5 दीगर रमज़ान बाज़ार, कुल 6 रमज़ान बाज़ार मुल्तान शहर के मुख्तलिफ इलाकों में लगाए गए हैं, जहाँ पर आटा, चीनी, दाल, सब्जियाँ, बेसन और दीगर चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं। इस रमज़ान बाज़ार के हवाले से तफसीलात बताएंगे हमारे साथ सब इंस्पेक्टर हैं मार्केट कमेटी मोहम्मद यासीन। मुझे ये बताएं कि यहाँ पर किन किन चीज़ों पर सब्सिडी दी गई है? ये हमारे पास गवर्नमेंट की तो जो सब्सिडाइज आइटम है उसमें आलू है, प्याज है, टमाटर है, भिंडी है, कद्दू है, केला, सेब, खजूर, दाल चना वगैरह। ये मुख्तलिफ आइटम है। तकरीबन ये 17 आइटम बनते हैं। ठीक है। और क्या क्या चीज़ें यहाँ पर जो हैं वो दस्तयाब हैं, क्या टाइमिंग्स हैं और एसओपीज वगैरह क्या हैं? एसओपीज के हवाले से यहाँ जो हमारे ओवरऑल जो है इसमें सख्ती की जा रही है। टाइमिंग इसकी जो है वो तकरीबन सुबह 9 से शाम 6 बजे तक है। ठीक है। रमज़ान बाज़ारों की आपने इनकी बात सुनी है कि आम मार्केट की निस्बत यहाँ पर जो चीज़ों के रेट्स हैं वो भी कम रखे गए हैं और एसओपीज का मुकम्मल ख्याल यहाँ पर रखा जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मुख्तलिफ चीज़ों के स्टॉल्स मौजूद हैं जिसमें अंडे हैं, गोश्त है और उसके साथ साथ दीगर चीज़ें हैं। यहाँ पर शहरी जो हैं वो आना शुरू हो गए हैं और रमज़ानुल मुबारक में शहरियों की बेहतरी के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। सुहेरा तारिक शुक्रिया। और मुल्तान में रमजान बाजार लगाने पर शहरी खासे मुतमईन है। शहरी कहते हैं कि हुकूमत की जानिब से शहरियों को रिलीफ फ्राहम करना एहसन इक़दाम है। उनका मजीद क्या कहना है आपको भी सुनवाते हैं। शमशाबाद रमज़ान बाज़ार में आए हुए हैं। यहाँ पे मियारी चीज़ें और सस्ती चीज़ें बाज़ार से मिल रही हैं। हुकूमत पंजाब का अच्छा पैकेज है और आवाम को बहुत सहूलत मिल रही है। यहाँ पे आटे की इतनी परेशानी है कि दुकानों पे आटा होता है महंगा। हमें चलो ये कि हमें यहाँ से जी रमज़ान बाज़ार में सस्ता मिल जाता है आटा, चलो यहाँ से हम खरीदारी करते हैं जी। यहाँ पे चीज़ें बहुत मियारी हैं, अच्छी हैं, सस्ती भी हैं, बाज़ार लग चुके हैं और काफ़ी यहाँ पर रुझान देखने को मिल रहा है, लोग आ रहे हैं। मुल्तान समेत जुनूबी पंजाब भर में आज से रमजान पैकेज का आगाज हो गया है। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ख्वाजा उमैर महमूद का कहना है कि रमजान बाजार में शहरियों को तमाम अशिया सब्सिडाइज रेट पर फराहम की जाएंगी। रमजान बाजार में खरीदारी के लिए मास्क लाजमी करार दे दिया गया है। शहरी सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक खरीदारी कर सकते हैं। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं गोहर रहमान से। गोहर, बताइएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान समेत जुनूबी पंजाब भर में आज से रमजान पैकेज का आगाज हो चुका है। रमजान पैकेज के तहत मुल्तान की जिले इंतजामिया की जानिब से शहरियों को रिलीफ फराहम करने के लिए रमजान मुबारक में 11 रमजान बाजार लगाए गए हैं। रमजान बाजारों के हवाले से तमाम तर जो इंतजामात है मुल्तान की जिले इंतजामिया की जानिब से मुकम्मल कर लिए गए हैं। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी ख्वाजा उमैर महमूद हमारे साथ मौजूद हैं। सर बताइएगा रमजान बाजार में कौन कौन सी अशिया मौजूद होंगी और सब्सिडीज के हवाले से बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, हुकूमत पंजाब के विजन के मुताबिक हमने मुल्तान सिटी के अंदर 6 बाजार लगाए हैं जी। पूरे डिस्ट्रिक्ट में हमारे 11 बाजार लग रहे हैं। हमारे बाजार जो हैं वो कल से सेटअप हो चुके हैं। हम उनको हर आए दिन उसको इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि रमजान से पहले जो है वो लोगों को बेस्ट पॉसिबल सहूलियात मिल सकें। आप देख रहे हैं हम इस टाइम मदनी चौक बाजार में ठहरे हुए हैं और यहाँ पे जो हमारा बाजार है सुबह 9 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक होता है। यहाँ पे हमारे पास लाइफ स्टॉक, पोल्ट्री सारे आइटम्स हैं। एग्रीकल्चर फेयर प्राइस शॉप भी है, आटे का स्टॉल आप बाहर देख रहे हैं, चीनी भी है, इसके अलावा घी और जो भी हमारी पल्सेस वगैरह एसेंशियल कमोडिटीज होती हैं वो
بھی ہیں. ہم نے SOPs کے لیے یہاں پہ کووڈ کاؤنٹر بھی بنایا ہوا ہے جہاں پہ ہم اویئرنیس ریز کر رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو بھی آئیں ہم ساتھ ساتھ سوشل ڈسٹینسنگ کو مینٹین کر سکیں. آج بالکل رمضان بازار میں کورونا SOPs پر عمل درآمد کے حوالے سے ملتان کی ضلع انتظامیہ کی جانب سے تمام جو رمضان بازار ہے وہاں پر اسپیشل جو کووڈ کے کاؤنٹر SOPs بھی فالو کروائے جائیں گے. گوہر رحمان، شکریہ. رمضان المبارک کی آمد سے قبل مظفر گڑھ میں سستا سہولت بازار مکمل طور پر فعال کر دیا گیا ہے. سہولت بازار میں آٹا تو دستیاب ہے مگر چینی کی سپلائی شروع نہیں کی جا سکی. شہریوں کا کہنا ہے کہ انتظامیہ چینی کی فراہمی یقینی بنائے. تفصیلات بتائیں گے عامر ڈوگر. بالکل رمضان المبارک کی آمد سے قبل ضلع انتظامیہ مظفر گڑھ کی جانب سے پریس کلب کے ساتھ جو ہے وہ رمضان بازار قائم کر دیا گیا اور اس وقت مظفر گڑھ پریس کلب کی حدود میں اس وقت ہم موجود ہیں. یہاں پر آٹے کا سٹاک جو ہے انتظامیہ کی جانب سے لگایا گیا مگر یہاں پر شہریوں کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ابھی تک چینی کی فراہمی جو وہ یقینی نہیں بنائی جا سکی. اس کے علاوہ پھلوں کی، سبزیوں کی اور دیگر شاپس بھی انتظامیہ کی جانب سے مکمل طور پر فعال کر دی گئی ہیں اور شہریوں کی جانب سے خریداری کا سلسلہ جو ہے یہاں پر شروع ہو گیا. اگر میرے کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو یہ شہری آٹے کے حصول کے لیے جو ہے لمبی لائنوں میں اس وقت لگے ہوئے ہیں اور آٹے کا 10 کلو کا تھیلا جو یہاں پر 375 روپے کے حساب سے دیا جا رہا ہے اور ID کارڈ چیک کرنے کے بعد ہی ایک شخص کو ایک ہی تھیلا دیا جا رہا ہے. شہری اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. اچھا انتظامات سے مطمئن ہے یہ جو رمضان بازار لگا دیا گیا؟ جی مطمئن ہے. گورنمنٹ کی طرف سے اچھے اقدامات ہیں. آٹے کا تھیلا 375 روپے کا 10 کلو کا دیا جا رہا ہے. ہر انسان کا ایک شناختی کارڈ کی نقل پر ایک تھیلا دیا جا رہا ہے. ان کا فون نمبر، اس کا ایڈریس لکھا جا رہا ہے. گورنمنٹ کا اچھا انتظام ہے اس طرح. اچھا مجھے یہ بتائے گا کہ چینی کی کیا صورت حال ہے اس وقت رمضان بازار میں؟ چینی دستیاب ہے اور کتنے روپے فی کلو کے حساب سے ملے گی؟ سر چینی ابھی میسر نہیں ہے رمضان بازار میں اس ٹائم. چینی یہاں پر نہیں مل رہی. شہریوں کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ ضلع انتظامیہ کو چاہیے یہاں پر آٹے کے چینی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے. عامر ڈوگر شکریہ. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے کچھ بات کر لیتے ہیں مہنگائی پر. ملتان میں رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ہو گیا ہے. سبزیوں کی قیمتیں بڑھنے سے شہری پریشان ہیں. ٹماٹر کی قیمت میں 30 روپے، مٹر کی قیمت میں 50 روپے تک اضافہ کر دیا گیا ہے. آلو کی قیمت 30 روپے سے بڑھ کر 60 روپے فی کلو کر دی گئی ہے. تفصیلات بتائیں گے ابراہیم خان. بالکل رمضان المبارک کی آمد سے قبل ہی ملتان شہر میں ایک بار پھر سے مہنگائی کا طوفان آتا ہوا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. ملتان شہر میں روز کی بنیاد پر جو ہے سبزیوں کی قیمتوں میں بھی جو ہے وہ اضافہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. لیمبو جہاں 60 روپے کلو تھے وہیں اب جو ہے 110 روپے فی کلو جو ہے وہ 2 دن میں ہی جو ہے قیمت اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے. مزید اگر ہم ادرک کی بات کریں تو ادرک بھی 250 سے 300 روپے کلو پر جا پہنچی ہے. ٹماٹر 40 سے 60 سے 70 روپے پر جو ہے وہ جا پہنچا ہے. مٹر بھی جو ہے وہ 80 روپے سے 120 روپے فی کلو ہو گیا ہے جبکہ آلو بھی 2 دن میں ہی 30 روپے فی کلو سے 60 روپے فی کلو تک جو ہے وہ جا پہنچا ہے. مزید ہم شہریوں سے بھی بات کرتے ہیں. انکل کیا کہیں گے، قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، رمضان آنے والا ہے، کیسے دیکھ رہے ہیں؟ جیسے ہر سال ہی رمضان کے آتے ہی تمام چیزوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے، اسی سال بھی اسی طرح تقریباً ہر چیز مہنگی ہو گئی ہے اور غریب کی پہنچ سے باہر ہوتی جا رہی ہے. اور خاص کر سبزیاں جو کہ پیرشیبل ہیں، یہ سٹاک تو نہیں ہوتی لیکن یہ جو دکاندار ہیں یا جو سٹاکیے ہیں وہ سٹاک کر لیتے ہیں اور من مانی قیمتیں وصول کرتے ہیں جس سے غریب آدمی پریشان ہوتا ہے. حکومت کو چاہیے کہ گڈ گورننس کرے، اچھا انتظام کرے اور لوگوں کو سستے داموں میں چیزیں مہیا کرے. بالکل یہی کہنا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ اچھی لوگوں کو سستے داموں چیزیں مہیا کرے. شکریہ ابراہیم خان ہمیں اپڈیٹ کرنے کا. دوسری جانب لیا میں بھی ماہ رمضان سے قبل دکانداروں نے مصنوعی مہنگائی کر دی ہے. انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث برائلر گوشت ریٹ لیسٹ سے 11 روپے زائد میں فروخت ہو رہا ہے. مزید بتا رہے ہیں زاہد سرفراز. لیا اور گرد و نواح کے اندر ماہ رمضان کی آمد کے ساتھ ہی جو مہنگائی کا سلسلہ ہے وہ مسلسل بڑھتا چلا جا رہا ہے جس کی وجہ سے جو شہری ہیں وہ شدید پریشانی کا شکار نظر آتے ہیں. میں سے موجود ہوں برائلر گوشت مارکیٹ کے اندر جہاں پر جو مرغی کی گوشت کی قیمتیں ہیں اس کے اندر بھی مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے. آج جو مرغی کی قیمت ہے وہ 10 روپے اضافے کے ساتھ اس مارکیٹ کے اندر 330 کی بجائے 340 روپے کے گوشت جو فروخت کیا جا رہا ہے جس کے جو شہری ہیں وہ شدید پریشانی کا شکار نظر آتے ہیں. اور آج اگر بات کی ریٹ لسٹ کی تو ریٹ لسٹ جو 329 روپے فی کلو گوشت فروخت کرنے کا جو ریٹ لسٹ ہے وہ دی گئی ہے لیکن مارکیٹ کے اندر جو گوشت ہے وہ 340 روپے فروخت کیا جا رہا ہے یعنی 11 روپے جو مصنوعی اضافہ ہے وہ کیا گیا. اس کے باوجود جو انتظامیہ ہے وہ کارروائی کرنے اور ریٹ کنٹرول کرنے کے اندر ناکام نظر آتی ہے. یہاں پر کچھ خریدار موجود ان سے بات کرتے ہیں. بھائی بتائیے گا ریٹ بہت زیادہ بڑھ رہے تو کیا کہیں گے اس والے سے آپ؟ سر ریٹ بہت زیادہ بڑھ گئے ہیں تو حکومت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ جو ریٹ ہے وہ مناسب ہو جائے. رمضان کی آمد ہے تو
عوام کو ان کا سوچنا چاہیے. غریب عوام اس علاقے میں کافی زیادہ ہے. لوگوں کی انکم اتنی نہیں ہے کہ وہ لوگ اتنا خرچے میں یہ سب برداشت کریں. لوگ سبزیاں بھی کچھ زیادہ مہنگی ہو گئی ہیں گوشت کے ساتھ ساتھ. تو حکومت کو چاہیے کہ اس ریٹ میں جتنے بھی ہیں سودے, جتنا بھی ہے چاول, گندم ہے, گندم کا تو ریٹ پھر بھی مناسب ہے, دال چاول وغیرہ جتنا بھی ہے. آج جو گوشت کی قیمت ہے وہ 329 روپے حکومت نے مقرر کیا, لیکن 340 میں فروخت کیا جا رہا ہے, 10 روپے اضافہ ہے, 11 روپے. اس وجہ سے کیا کہیں گے آپ؟ یہ تو دن بہ دن بڑھتا ہی جا رہا ہے, کیونکہ کچھ ہفتہ پہلے 320 تھا, پھر ہائی ہوا, پھر کم ہوا. تو یہ ریٹ جو بڑھتا چلا جا رہا ہے اور یقیناً جو شہری ہیں شدید مہنگائی پر قابو پایا جائے. زاہد سرفراز شکریہ. اور ملتان اور لیا کے بعد رخ کرتے ہیں لودھنا کا, جہاں پر مسالہ جات کی قیمتوں میں 15 روز میں ریکارڈ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے. تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں مشتاق بھٹا. شائع خورد نوش کی قیمتوں کے حوالے سے صورتحال جو ہے وہ پریشان کن ہے. کالی مرچ کی میں بات کروں گا, 15 روز پہلے 600 روپے فی کلو قیمت تھی, 15 روز بعد 400 روپے فی کلو اضافے کے ساتھ 1000 روپے فی کلو فروخت ہو رہی ہے. زیرہ 15 روز قبل 450 روپے فی کلو تھا, 200 روپے اضافے کے ساتھ 650 روپے فی کلو مل رہا ہے. گھی جو ہے 255 روپے, آئل جو ہے 315 روپے فی لیٹر مل رہا ہے. چینی کی بات ضرور کروں گا. حکومت نے 85 روپے فی کلو چینی کا ریٹ مقرر کیا ہے, لیکن ابھی تک یہاں پر 95 روپے یا 93 روپے فی کلو چینی مل رہی ہے. ایک صارف بھی میرے ساتھ موجود ہے. کیا صورتحال ہے مہنگائی کی؟ چیزیں مہنگی ہیں, کیا کہیں گے, کیا مطالبہ کریں گے؟ سر جی, ہم گورنمنٹ پاکستان سے یہی مطالبہ کرتے ہیں کہ جو مسالہ جاتے ہیں صبح ہم لے کے جاتے ہیں, کچھ ریٹ ہوتا ہے, شام کو کچھ ریٹ ہوتا ہے. ہم گورنمنٹ سے یہی اپیل کرتے ہیں کہ خدارہ ان چیزوں پہ کنٹرول کیا جائے. مسالہ اتنے ہیں, اس کے بعد آٹا ہے وہ اتنا مہنگا ہے, ہفتے میں 3 دن جو ہے نا لاک ڈاؤن ہوتا ہے. مزدور آدمی کہاں جائے؟ 4 دن مزدور آدمی کس طرح اپنے گھر کا نظام چلائے گا, کس طرح وہ اپنے بچوں کو پالے گا؟ اس کے بعد دیکھیں جی چینی ہے, گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے اس وقت 85 روپے کا. ہم دکانوں پہ جاتے ہیں, چینی 95 روپے مل رہی ہے آج بھی. اب بتاؤ, اس گورنمنٹ کا اعلان کے باوجود بھی آج ہمیں 95 روپے مل رہی ہے. غریب آدمی گھی اور چینی اور آٹے سے ہی فارغ نہیں ہوتا تو وہ کیا کرے گا؟ اور اس سے تو بہتر یہ تھا کہ پچھلی حکومتیں دیکھ لیں آپ, تو اتنی مہنگائی نہیں تھی. آج آئل ہے وہ 300 روپے ہے, اور آج گھی ہے وہ 250 روپے ہو گیا ہے. جو بیچارہ مزدور آدمی 500 یا 600 روپے لیتا ہے وہ کس طرح اپنے نظام چلائے گا جس کے 10 بچے ہیں؟ ہر چیز میں مہنگائی کر دی گئی ہے. شکریہ مشتاق بھٹا ہمیں اپڈیٹ کرنے کا. ملتان میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف بریک ڈاؤن جاری ہے. گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 3 افراد کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے. مقدمات تھانہ شاہ رکن عالم میں درج کرائے گئے ہیں. ملتان میں خلاف ورزی پر 22 کاروباری مراکز کو سیل کیا گیا ہے, جبکہ شہر میں 9 کاروباری مراکز, شجاع آباد میں 13 دکانوں کو سیل کیا گیا. اس کے علاوہ سیل ہونے والوں میں انڈور ڈائننگ میں ملوث ریسٹورانٹس اور 2 سنوکر کلب بھی شامل ہیں. 21 بسوں کے مالکان پر 70,000 روپے جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. ملتان میں کورونا SOPs کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا گیا ہے. پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران 3 افراد کے خلاف مقدمات درج کیے گئے. مقدمات تھانہ شاہ رکن عالم میں درج کرائے گئے. خلاف ورزی پر 22 کاروباری مراکز کو سیل کیا گیا ہے. اور اب آپ کو بتائیں کہ خانے وال یوٹیلیٹی اسٹور پر آئے خریدار شہریوں کی لمبی لمبی لائنیں لگ گئی ہیں. نہ ماسک کا استعمال, نہ ہی سماجی فاصلے کا خیال. کورونا SOPs کی کھلم کھلا خلاف ورزی کی جا رہی ہے. مزید بتا رہے ہیں محمد ندیم مغل. کی جانب سے اعلان کیا گیا کہ اس اسٹور پر شے خورد و نوش جو ہے وہ کم اور سستی قیمت پر جو ہے فراہم کی جائے گی, لیکن اسٹور کے باہر انتظامات جو ہے وہ نہ ہونے کے باعث شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. یہاں پر خواتین اور مرد حضرات کی ایک لمبی لائنیں لگی ہیں جو ایک دوسرے کے ساتھ چپکے کھڑے ہیں. کورونا SOPs کا اس حوالے سے خیال نہیں کیا گیا, لوگوں نے ماسک نہیں پہنا ہوا ہے. ایک جانب حکومت پنجاب کہہ رہی کورونا شدت سے پھیل رہی تیسری لہر, تیسری جانب انتظامات نہیں کیے جا رہے ہیں. شہریوں سے بات کر لیتے ہیں اس حوالے سے. جی بتائیے گا, کورونا SOPs کا خیال نہیں ہے, لمبی لائنیں, ایک دوسرے لوگ چپکے کھڑے ہیں, کیا کہیں گے, کیا صورتحال ہے؟ کوئی انتظام نہیں جی اتنے کسی قسم کا بھی. سفارشی اندر جائی جاتے, انہوں نے چینی ملی جاتی کہ جی چینی اور گھی کے لیے یہاں پر کھڑے ہیں. جی آپ بتائیں کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں؟ 15 دن تو اسٹور میں سامان ہی نہیں آ رہا. کبھی گھی نہیں ہے, کبھی آٹا نہیں, کبھی چینی نہیں ہے. اگر آتا ہے تو لینے لگ جاتی ہے, اتنا رش ہو جاتا ہے, ملتی نہیں. غریب بندہ باہر بیٹھ کے چلے جاتا ہے. یہ تو حال ہے.
जो 10 रुपए का मार्क्स है अब वो 20 का दे रहे हैं, कोई लेना चाहता कोई नहीं लेता, महंगाई इतनी है जी, महंगाई इतनी है कि क्या किया जाए। SOPs की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। मोहम्मद नदीम मुगल शुक्रिया। दूसरी जानिब बहावलपुर मंगवानी के इलाके में दरिया पार करने पर फी शख्स किराया वसूल किया जाने लगा। आम आवाम का फी सवारी किराया देने पर एहतजाज। तफसीलात बताएंगे महमूद जहीर। सतलुज के लकोदक इस सहरा या यूं कह लें कि रेत के दरिया के भी पैसे वसूल किए जा रहे हैं। रास्ता देने पर टोल प्लाजा बना दिया गया है या नहीं बना दिया गया, इस हवाले से जानते हैं यहां पर जहां मौजूद हैं लोग। सरापा एहतजाज है, कौन सा इलाका है, क्यों एहतजाज कर रहे हैं, जरा बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम। ये इलाका जो है ना वो मौजा मगवानी का पत्तन डेरा बखा से गुजरता है। यहाँ जो है ना नाजायज एक मेरे ख्याल में मुसीबत टैक्स लगाया हुआ है। जो भी यहाँ से गुजरता है मोटरसाइकिल सवार 50 रुपए वसूल किए जाते हैं, कार जीप के 250 रुपए वसूल किए जाते हैं, और ट्रैक्टर का जो शेड्यूल है वो 800 रुपए है गुजरने का। क्यों लिए जाते हैं इतने पैसे? जी, ये हमारे इधर ठेकेदार साहब हैं, शाह आलम नियाजी साहब, उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पे ठेका होगा और जहाँ से जो भी ट्रैक्टर ट्राली गुजरेगा उसका 800 रुपए होगा। जी बिल्कुल लिया जाता है। 10 रुपए 20 रुपए मतलब कि वो ले लेते हैं। जो नया बंदा हो उनसे और धमका के उनसे ज्यादा पैसे लेते हैं। जी, इसीलिए यहाँ पर ये लोग सरापा एहतजाज है। इनका कहना है कि इसको या तो टोल प्लाजा जिसे टोल प्लाजा कहा जाता है उसको डिक्लेयर किया जाए, या फिर जो है यहाँ पर ये टैक्सेस वसूली बंद की जाए। ये भत्ता वसूली है, टैक्सेस वसूली नहीं है, और इस पर जिले इंतजामिया को ये आवाम कसूरवार करार दे रही है कि हमें किराया वसूल किया जाता है। शुक्रिया महमूद जहीर हमें अपडेट करने का।